अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान असद खिची और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ सियालकोट में एक इंतहाई दिलखराश वाक़या पेश आया जिसमें कुछ नाम नहाद आशिकाने मुस्तफ़ा ने एक श्रीलंकन बाशिंदे को, जो कि एक फैक्ट्री में मैनेजर के तौर पर काम कर रहा था, उसको मौत के घाट उतार दिया। अगर मैं ये कहूँ कि उसको ज़िंदा जलाया गया तो ये भी मैं ठीक कह रहा हूँ, चूँकि वीडियोज़ आपके सामने हैं। जिस तरह उसको मारने के बाद उसकी लाश के साथ जो किया गया, इससे इंसानियत जो है वो शर्मा गई है। अब क्या वो श्रीलंकन बाशिंदा जो है वो वाकई ही उसने तौहीन मज़हब की थी, या फिर तौहीन मज़हब की आड़ में उससे किसी ज़ाती रंजिश का बदला लिया गया है? क्या इसके पीछे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का हाथ है, या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस कत्ल की ज़िम्मेदार है? आज की इस वीडियो में मैं आपको ये सारा कुछ बताने वाला हूँ। दोस्तों, श्रीलंकन बाशिंदा जो कि पिछले 10 साल से पाकिस्तान के शहर सियालकोट की एक निजी फैक्ट्री में एक मैनेजर के तौर पर काम कर रहा था, तो ज़ाहिर सी बात है मैनेजर की कुछ फ़राइज़ होते हैं, कुछ ड्यूटीज़ होती हैं कि जो फैक्ट्री के वर्कर्स होते हैं उनको मैनेज किस तरह करना है, उनको सैलरी किस तरह देनी है, टाइम का पाबंद किस तरह बनाना है। तो वो बाशिंदा जो था वो कुछ स्ट्रिक्ट था अपने रूल्स एंड रेगुलेशन में, तो वो सुस्ती बर्दाश्त नहीं करता था। तो कुछ मुलाजमीन जो है वो आपको पता हड हराम होते हैं हर जगह पे, जो कि सैलरी तो लेना पसंद करते हैं और हर साल इसमें इजाफे की डिमांड भी करते हैं, लेकिन काम उस तरीके से नहीं करते। जिन दो लोगों का बयान जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर आया है, ये तस्वीर आप देख भी रहे हैं, इन लोगों की उससे पहले भी उसके साथ तल्ख कलामी हो चुकी थी। ये अक्सर लेट आते थे और सैलरी बढ़ाने की डिमांड भी करते थे, काम भी नहीं करते थे। तो अब उन्होंने सोचा कि इससे किसी न किसी तरीके ना बदला लिया जाए। अब वो और तो कोई खातिर खा बहाना कह लें, या उनके हाथ को इस तरह की रीज़न नहीं लगी कि इसको जनाब जो है वो इसको मारा जाए, मारा पीटा जाए या इससे बदला लिया जाए। तो उन्होंने तौहीन मज़हब का टैग लगाकर, जो कि पाकिस्तान में आप किसी के ऊपर भी लगा सकते हैं, आपके नज़रियात अगर किसी से नहीं मिल रहे, आपके नज़रियात अलग हैं, तो फिर भी आप गुस्ताख़ रसूल किसी भी वक्त डिक्लेयर हो सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तान में किसी भी किस्म की सर्च करने की ज़रूरत नहीं पेश आती, तहकीक नहीं करते लोग। आपके नज़रियात के ख़िलाफ़ किसी ने बात कर दी है तो आप गुस्ताख़ रसूल डिक्लेयर हो गए हैं। ऐसा ही कुछ इस बाशिंदे के साथ भी हुआ है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि तहरीक लब्बैक का नाम क्यों लिया जा रहा है, क्यों लोग इस जमात को जो है वो इस कत्ल का ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं? क्योंकि सोशल मीडिया पर इस वक्त एक हवा चल पड़ी है, जो कि तकरीबन सारा सोशल मीडिया इसी खबर से भरा पड़ा है कि श्रीलंकन बाशिंदा जो है उसके साथ ज़्यादती की गई है, इसके जो मुजरमान हैं उनको कटहरे में लाया जाए और उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, क्योंकि इस्लाम में कत्ल का जो बदला है वो कत्ल है। तो दोस्तों, ये जिस किस्म का इस्लाम पेश किया गया, क्या इस्लाम ऐसा मज़हब है? एक माँ जिसका बेटा उसके सामने जलाया गया, एक बीवी जिसका शौहर उसके सामने जलाया गया, एक बेटी जिसका बाप उसके सामने जलाया गया, उसको आप कैसे मुतमईन कर पाएंगे? उसको आप कैसे समझाएंगे कि इस्लाम मोहब्बत का दीन है, इस्लाम पुरअमन दीन है और मुसलमान जो हैं ये तो बड़े अमन पसंद हैं? आप कैसे समझाएंगे? पूरी दुनिया में इस वक्त जो मुसलमान हैं उनको आपने स्टेक पर लगा दिया है। पाकिस्तान ने बड़ी मुश्किलों के बाद 70,000 से ज़्यादा पाकिस्तान में लोग मारे गए, पाकिस्तान में लोग शहीद हुए। कैसे? क्योंकि पाकिस्तान को हमेशा दहशतगर्द रियासत डिक्लेयर किया जाता रहा है, जिसकी कुर्बानी पाकिस्तान ने 70,000 जानें देकर की है। और आज आपने फिर पाकिस्तान को एक दफ़ा फिर उसी मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया है। इस वक्त पूरी दुनिया का सोशल मीडिया ख़ास तौर पर इंडियन मीडिया जो है वो चीख चीख कर कह रहा है कि हम कहते थे ना कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द रियासत है, हमने साबित भी कर दिया है। हमारे पास कोई जवाब नहीं है। हम किस तरह जवाब दें कि दिन दिहाड़े इतनी लाकानूनियत इस मुल्क में, दिन दिहाड़े एक बंदे को 11 बजे मारा जा रहा है, फिर उसकी लाश को घसीट कर आप सड़कों के ऊपर लेकर आ रहे हैं, और यहाँ पर इंसानियत शर्मा गई है कि इतने लोग खड़े हुए, कोई उसको बचाने की कोशिश नहीं कर रहा। यार उसकी क्या फीलिंग्स होंगी जब वो मर रहा होगा कि काश कोई तो मुझे बचाने वाला होता, काश मैं एक मरतबा ही पाकिस्तान से अपने मुल्क
اپنے ہوم لینڈ سری لنکا چلا جاتا، اپنی فیملی کو مل لیتا، کیا اس کے احساسات نہیں ہوں گے؟ کیا اس کی فیملی کے کوئی احساسات نہیں تھے؟ تو آپ نام نہاد عاشقان رسول نے بالکل نہیں دیکھا۔ تو جو نام تحریک لبیک کا لیا جا رہا ہے نا سوشل میڈیا کے اوپر، میں ان کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا رہا، لیکن کسی حد تک میں ان کی بات پہ ایگری کرتا ہوں کہ اس جماعت نے اس ملک میں ایک ایسا ماحول کریٹ کیا ہے کہ ایک ایسا تشدد بھرا معاشرہ جو ہے اس کو کریٹ کرنا، اس کو جنم دیا جا رہا ہے کہ اگلے آنے والے 20 سے 30 سالوں میں اگر یہی سلسلہ چلتا رہا تو جو آپ کے نظریات سے، آپ کے نظریات کو فیور نہیں کرے گا، جس کا نظریہ آپ سے الگ ہوگا، آپ اس کو گستاخ رسول ڈکلیئر کر دیں گے۔ جو آپ کے دھرنوں میں شرکت نہیں کرے گا، اب تو آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ حق پر نہیں ہے۔ تو کیا پورے ملک میں صرف یہ ایک ہی جماعت رہ گئی ہے؟ میرا مقصد ہرگز ان کو کرٹیسائز کرنا نہیں ہے، لیکن اس کے نتیجے میں جو ایک خاص ذہنیت کے لوگ پیدا ہو رہے ہیں جو کہ ہر کسی کو اپنے سوا گستاخ رسول سمجھ رہے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا کہ اس لاش کے اوپر تحریک لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگائے جا رہے تھے، لبیک لبیک۔ آپ سمجھتے ہیں کہ کسی شخص کا اتنا اندھو ناک قتل کیا جائے اور اس کے اوپر اس نبی کے نعرے لگائے جا رہے ہیں جس نے ہمیشہ امن کا درس دیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، اور آپ نے ایک کا نہیں بلکہ 7 ارب لوگوں کا قتل کیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آنے والے وقت میں پوری دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے؟ اب آپ کیسے موٹیویٹ کریں گے کہ اسلام ایک امن پسند دین ہے؟ کیسے لوگوں کو سمجھائیں گے؟ وہ غیر مسلم جو کہ پہلے ہی مسلمانوں کو دہشت گرد مانتے ہیں، اس واقعے کے بعد آپ کیسے سمجھا پائیں گے؟ اس میں خاص طور پر ہمارے علماء جو ہیں ان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اس جماعت کے جو سربراہ ہیں سعد رضوی صاحب، ان کو ٹی وی کو پر آ کر باقی دیگر جماعتوں کے دیگر مکاتب فکر کے علماء کو آ کر یہ بات سمجھانی چاہیے امت کو کہ یار یہ عشق رسول نہیں ہے، کسی کو قتل کرنا عشق رسول نہیں ہے، بلکہ عشق رسول اور اس کے مصطفیٰ تو ہے وہ محبت کا نام ہے، امن کا نام ہے۔ اسلام نے تو ہمیشہ درس ہی امن کا دیا ہے، اور آپ نے یہ کس قسم کا گھنونا کام کیا ہے؟ اب میری گورنمنٹ سے اپیل ہے ایز اے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، ایز اے پاکستانی شہری، کہ ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے، چونکہ اسلام میں قتل کا بدلہ جو ہے وہ قتل ہے، تو کم از کم ان کو ایسی سخت سزا دی جائے تاکہ آئندہ آنے والے حالات میں کوئی بھی اس قسم کا جرم کرنے سے ہزار دفعہ پہلے سوچے۔ اگر ان کو سزا نہ دی گئی اور اگر ان کو چھوڑ دیا گیا تو پھر آنے والے وقت میں وہ دن دور نہیں ہیں جب ہر دوسرے شخص کو جو ہے وہ گستاخ رسول کہہ کر، گستاخ مذہب کہہ کر یا توہین مذہب کا ٹیگ لگا کر قتل کر دیا جائے گا۔ میں امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو یہ ولاگ ضرور پسند آیا، اگر پسند آیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، چونکہ اسی ٹاپک کے حوالے سے ابھی بہت ساری ویڈیوز جو ہے وہ میں اپنے چینل کو پر اپلوڈ کرنے والا ہوں۔